बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। ये दूसरा वीलॉग है इतवार का 2 नवंबर का, और बड़ी अहम किस्म की कुछ खबरें आई हैं जो आपके सामने रखनी है। तगड़ी तगड़ी खबरें हैं। एक तो खैबर पख्तूनख्वा की आज जो जारहाना बैटिंग आपको नजर आई कि कंपनी ने जो 9 बॉल दी, इस पर छक्के मारे गए, और 9 मई पर खैबर पख्तूनख्वा में कमीशन का जो क़याम तहकीकात का आगाज़ होने वाला है। सुहेल अफरीदी की लॉन्ग मार्च की तैयारियों के सिलसिले में पंजाब के साथ अब सिंधी रहनुमा भी खान की तहरीक में आज वज़ीर-ए-आला हाउस में प्लानिंग हुई है। और फील्ड मार्शल नवाज शरीफ के दरमियान लेन देन का मामला इंतहाई गर्म। ताज़ा तरीन मामलात, नवाज शरीफ ने क्या मांग लिया 5 साल की मुद्दत के बदले में। एस्टैब्लिशमेंट ने मरियम नवाज को सर्जरी के लिए बैरून मुल्क जाने से रोका। और ये नवंबर का महीना क्यों अहम है, ड्रामाई प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी, अहम शख्सियत सामने आने वाली है। रियासत से माफियों का मामला, पंजाब में दफा 144 क्यों लगाई, 19 नवंबर क्यों इतना अहम दिन है। और इसके साथ अफगानिस्तान में जो कंधार में अभी अहम रहनुमाओं के कंपाउंड पर 2 बड़े धमाके हुए, और टाइम्स ऑफ इसराइल ने गजा अमन फौज के हवाले से इंतहाई अहम इंकशाफ कर दिया। और आखिर में ईरानी सदर ने जो जोहरी तनसीबात तामीर करने का फैसला किया। सारी खबरें आपके सामने रखता हूँ। और साथ चीनी माफिया, 25 रुपये चीनी महंगी होने का खतरा है। लेकिन सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा में जो नौजवान की आदत लगाने का नतीजा, सुहेल अफरीदी एस्टैब्लिशमेंट के कंट्रोल में नहीं आया। ये जितना दबाव बढ़ाया जा रहा है उतना ही सख्त जवाब आ रहा है। 2 सूबाई वज़रा मीना अफरीदी और शफीउल्लाह जान ने वज़ीर इत्तलात जो है ठोक बजाकर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, हुकूमत को पैगामात के जवाबात भी दिए। एक तो 9 मई की जो इख्तियार वली ने सुहेल अफरीदी पर कोर कमांडर हाउस हमले का इल्ज़ाम लगाया, वीडियो जारी की। उससे पहले तो बेबुनियाद इल्ज़ाम सबूत के साथ मुस्तरद किया कि ये वीडियो कोर कमांडर के घर की नहीं, ज़मान पार्क की, 9 मई की नहीं, मार्च की। और 9 मई को सुहेल अफरीदी लाहौर में था ही नहीं, पेशावर में था। तो ये बयानिया दफन हुआ। और अगला काम जो इमरान खान ने अली मीन गंडापुर को हुक्म दिया था कि 9 मई के केसेस पर जुडिशल कमीशन बनाओ, रेडियो पाकिस्तान पेशावर पर जुडिशल कमीशन का ऐलान। ये काबीना की मंजूरी के बाद अमल दरामद होगा, और इसमें नामालूम लोगों का किरदार आपके सामने आएगा जो 9 मई करते रहे। और याद रखें कि इसमें हुकूमत की अपनी सियासी जमातों के बड़े बड़े रहनुमाओं के बयानात ऑन रिकॉर्ड है। जो जुडिशल कमीशन में तफ्तीश होगी इस बयानिए को दफन कर देगा 9 मई को। और उसके साथ आज इन्होंने इस कंपनी की खिड़कियां भी कानों की खोली की, अवामी मैंडेट की तरह देखा तो ऐसी की तैसी होगी। ये हालिया दिनों में एस्टैब्लिशमेंट ने जो हवालदार मुनीफ फारूक के जरिए सुहेल अफरीदी को पैगाम भेजा था, ये उसका जवाब था। और जो काम देखें बैरिस्टर सैफ अली मीन की हुकूमत में नहीं कर सका, बड़े होम्योपैथिक अंदाज में एस्टैब्लिशमेंट को महफूज करता रहा, दरमियानी रास्ता ढूंढता रहा। और इनकी हुकूमत की तरफ से अता तारड़, तलाल चौधरी, उज़मा बुखारी, DGSPR ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके धड़ाधड़ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर इमरान खान की किरदार कुशी, मतलब हर किस्म के इल्ज़ामात लगाते रहे। और खैबर पख्तूनख्वा जो इंतहाई अहम तरीन सूबा, इसकी ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस तक मीडिया पे बैन कर दे, आज भी किया है। और ये वही मीडिया जो खबर मानिका का लाइव 48 चैनल्स पर इंटरव्यू दिखाते रहे। अंदाज़ा करें इस पर। तो देखें, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को एक्शन लेना चाहिए। मीडिया तंजीमों को, सेठ साहिबान को, केबल ऑपरेटर्स को बुला के पूछें कि आइंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस बंद की तो लाइसेंस मनसूख करेंगे, कि नशरियात आपकी सूबे में बंद कर दें खैबर पख्तूनख्वा में। यहाँ मुंतखब हुकूमत का अगर मेन स्ट्रीम मीडिया PTV पर नहीं दिखाया जा सकता, जिसके सब टैक्स देते हैं, तो इन लोगों के भी कारोबार बंद करने चाहिए। सिंध की तरह ज़रा जुरत करके देखें, वहाँ कराची एयरवे का दफ्तर दोबारा खुलेगा नहीं। अब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने आज 2 बड़े ज़बरदस्त काम किए हैं। एक तो पेशावर में आपको याद होगा SHO इमरानुद्दीन, ये जब मुराद सईद के घर छापे मारे जा रहे थे, उसके घर अहले खाना आपको याद होंगे, चादर चारदीवारी का तकद्दस पामाल पे इसने इनकार किया था। उस वक्त जो CCPO था अली मीन के दौर में, उसने इसे मुअत्तल कर दिया था। वो वीडियोस आपको याद होंगी, लोग इसे गले मिलकर अलविदा कर रहे थे, बड़ा प्रोटोकॉल दे रहे थे। आज खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी ने आते ही इमरानुद्दीन SHO को ओहदे पर बहाल किया था। अच्छा, ये पिछले महीने फायरिंग में दहशतगर्दों के हाथ जख्मी भी हुए, और आज भी धमाके में जख्मी हुए हैं। कल अल्लाह इनको सेहत दे। खैबर पख्तूनख्वा में आज एक बड़ी इनको कामयाबी ये भी मिली कि जो सुहेल अफरीदी का हल्का है वादी तीरा, वहाँ पर कमाली माहिदीन जो शूरा इनकी मुशरान के ज़रिए वहाँ कालादम तंजीमों के साथ मुज़ाकरात हुए और कामयाब हो गए। कालादम तंजीमों के वो तमाम रिहायशी इलाके खाली करने, वो मकामात छोड़ने का कहा गया था, और उन्होंने उसको तस्लीम कर लिया। वो जगह छोड़ देंगे जहाँ से सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया जाता है। तो ये इनके मुज़ाकरात की बड़ी अहम कामयाबी, और यही बात इमरान खान ने समझाने की कोशिश करता है। सवात में डॉक्टर अमजद अली के हुजरे पर जो तारीखी जिरगा भी हुआ है, जहाँ मुराद सईद के साथ इज़हार यकजहती था, क्योंकि गैर कानूनी छापे जो मारे जा रहे हैं ख़ासतौर से ख़ानदान के तहफ़्फ़ुज़, उनकी हमायत के लिए, ये भी सवात में एक बहुत बड़ी मुराद सईद के लिए कोशिश थी। लेकिन अब जो जाती उम्रा मुलाकात हुई, उस पर 2 बड़ी अहम खबरें आई, और ये बड़े अहम सोर्स ने इन्फॉर्मेशन दी है कि ये जो मुलाकात थी उसमें 2 किचन काबीना के वज़रा की तरफ से बातें हैं।
ایک تو نوٹیفیکیشن کتنے عرصے کا اور بدلے میں کیا لیا جائے گا. جو نوٹیفیکیشن مانگا جا رہا ہے وہ 28 نومبر 2025 اس مہینے کی 28 نومبر 2030 تک 5 سال کی مدت ملازمت کا مانگا جا رہا ہے. نیا نوٹیفیکیشن پچھلے 3 سال گزر گئے, وہ کہتے ہیں جائز مدت تھی وہ ختم ہوگی. اب جو اگلے 5 سال حکومت نے دینے ہیں وہ ہمیں نئے نوٹیفیکیشن دیا. اس میں جو نواز شریف کے قریبی ساتھی کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 سال کا مدت ملازمت نوٹیفیکیشن جاری کر سکتے ہیں ہم, باقی دیکھیں گے حالات کس طرف جاتے ہیں. پھر اس پہ لمبے چوڑے ڈائلاگ ہوئے. پھر نواز شریف نے جو مطالبہ کیا کہ مدت ملازمت توسیع 5 سال, نیا نوٹیفیکیشن, اس کے بدلے میں پاکستان کی صدارت دی جائے کہ اگر آپ نے ملک سے جمہوریت کو اس انداز میں لپیٹنا ہے تو پھر نواز شریف کو صدارت دیں. 3 سال جو نواز شریف کی حکومت نے کوئی کردار نواز شریف نے نہیں ادا کیا, کوئی اثر و رسوخ نہیں تھا. اب 5 سال کی مدت ملازمت ہوگی تو اس میں مکمل اثر و رسوخ بھی ہوگا, کردار بھی ہوگا. اور یہ خبر ہے, دیکھیں 27ویں ترمیم میں ابھی وکلا سے جو حمایت انہیں چاہیے تھی ایسن بھون گروپ وہ حالانکہ وہ ہار گئے ہیں, لیکن سپریم کورٹ اور بار الیکشن کے بعد کہتے ہیں اتنی حمایت ہے کہ اب 27ویں ترمیم پہ ہمیں کوئی مشکلات نہیں ہے, جو کل پرسوں تک ہو سکتا ہے آ جائے. نواز شریف کو 5 سال کی مدت ملازمت دینے میں انہیں کوئی مسئلہ نہیں اگر صدارت ملے, کیونکہ 27ویں ترمیم کے بعد پارلیمنٹ توڑنے سے لے کر ہر قسم کے اختیارات صدر کو دینے کی کوشش ہے, تو یہ اس پر ایکسٹینشن کے لیے تیار ہے. نواز شریف کا یہ مطالبہ بظاہر مجھے پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا, کیونکہ ایسا کبھی ہوا نہیں کہ باپ صدر ہو, بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب ہو, بھائی وزیر اعظم ہو. بلا شبہ جیسے حالات ہے پاکستان کے, جنگل کا قانون ہے, بادشاہ صاحب جو مرضی کریں, لیکن ایسا کبھی ہوا نہیں. شہباز شریف اور نواز شریف دونوں میں سے ایک ہی قربانی جو ہے وہ دینی پڑے گی. ماضی میں نواز شریف اگر وزیر اعظم تھا تو شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھا, ابھی بھی یہ حالات ہے, لیکن صدر اور وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ ہونا یہ ممکن نظر نہیں آتا. اور پھر محسن نقوی بھی موجود ہے, نواز شریف اس کے ساتھ کام نہیں کر سکتا, اس لیے معاملات تھوڑے سے پھنسے ہوئے ہیں. دوسرا اس میں ایک اور بڑا اہم معاملہ جو آخری مراحل پہ ہے وہ غزہ میں فوج بھیجنے کا. یاد رکھیں اس میں ٹائمز آف اسرائیل نے باقاعدہ خود خبر دی ہے, اور اس میں آگے میں چل کے آپ کو بتاتا ہوں کہ نواز شریف کو یہ لگتا تھا کہ اس کے کندھے پر بندوق رکھ کے چلائی جا رہی ہے اور عوامی حمایت لینے کی کوشش ہے, جو عوامی حمایت ان کے پاس نہیں ہے, لیکن انہیں قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے. عسکری قیادت جو ہے وہ ان کے ساتھ آخری مراحل پہ فیصلہ کن, جو کہ ترکی میں آپ کو پتہ ہے استنبول میں معاملہ حل ہوگا, وہ میں آگے چل کے بتاتا ہوں. یہ ایکسٹینشن اور صدارت, وزارت عظمیٰ, جمہوریت لپیٹنا, مارشل لا, اب یہ کس طرف جائے گا یہ 2-3 ہفتوں کی گیم ہے. اور اس میں نومبر جو کہا جاتا ہے نا آپ کو انتہائی اہم ہے. وہ کیوں اہم ہے اس میں آپ کو میں اگلی خبر بتاتا ہوں, آپ کو اندازہ ہوگا. ابھی پنجاب حکومت نے 8 نومبر تک دفعہ 144 لگائی ہے, ہر قسم کے جلسے جلوس, احتجاج, اکٹھے ہونا, وہ سارا آپ جانتے ہیں. اب اس وقت کسی جلسے جلوس کی کوئی کال نہیں ہے, نہ کسی پارٹی نے جمع ہونے کی ابھی کوئی اعلان کیا ہے. لوگوں نے کیا سرائیاں بہت ساری کی کہ ایکسٹینشن کا معاملہ ہے, نوٹیفیکیشن آئے گا شاید. میرا نہیں خیال, اس میں جو خبر ہے وہ سعد رضوی اور اس کے بھائی کو عوام کے سامنے لایا جائے گا. میں نے کچھ اہم سورسز سے پوچھا, انہوں نے اس کی ڈائریکٹ کنفرمیشن نہیں دی, لیکن وہ گفتگو سے میں نے اندازہ لگایا کہ اس ہفتے میں یہ جو 8 نومبر سے پہلے کسی بھی دن رضوی برادران کو سامنے لایا جا سکتا ہے. اس کی تیاری تو ان کی ہو چکی ہوگی کہ دیکھیں جو گناہوں کا اعتراف, حکومت کی چارج شیٹ ان کے اوپر بہت بڑی, اور سب سے بڑھ کر اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے یہ معافی مانگے, جو ان کا مطالبہ ہمیشہ عمران خان سے آپ کو پتہ کرتے رہے. ابھی جو لبیک پارٹی کے آپ نے باقی رہنماؤں کی پریس کانفرنسز دیکھیں, ایک تو اس طرح کی لائیو پریس کانفرنس ہو سکتی ہے یا کوئی ریکارڈڈ ویڈیو چلا دی جا سکتی ہے کہ جس میں باقاعدہ معافی مانگتے ہوئے نظر آئیں, اور اسے رد عمل کے طور پر کہ کہیں بیک فائر نہ ہو جائے, عوام سڑکوں پر نہیں نکلے. یہ دفعہ 144 لگانے کا معاملہ ہے. معافی مانگنے کے بعد انہیں قومی دھارے میں لانے کی بات, ابھی آپ نے سندھ میں دیکھا تھا وہ ریڈ کارپٹ بچھا تھا. اسی طرح انہیں قومی دھارے میں لانے کے لیے معافی مانگنے کے بعد کوئی ایسی ہو سکتا ہے تقریب بھی یہ کر دے. عین ممکن ہے کہ مریم نواز اس میں ملاقات کے لیے آ جائیں. میں آپ کو اس کی وجہ بتاؤں, اس وقت پنجاب حکومت کے اہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ دونوں شخصیات اگر معافی مانگیں گی تو اس کا سب سے بڑا فائدہ, ایک تو ریاست کا جو نظریہ ہے کہ ہم ایک ہارڈ اسٹیٹ ہیں, اپنا روب اور دبدبا باقی جماعتوں پر پنجاب میں ڈال لیں گے کیونکہ آگے ایکسٹینشن کے بعد معاملات چلانے. دوسرا جو سیکیورٹی کے خدشات مریم نواز کے وہ ختم ہو جائیں, کیونکہ سیکیورٹی کے خدشات بہت ہائی لیول پر ہیں, یہ آپ سب جانتے ہیں. یہ انتہائی اہم معاملہ ہے اس لیے کہ 19 نومبر کو خادم رضوی کا عرس آ رہا ہے سالانہ. اب انہیں پتہ ہے کہ اس عرس پہ بھی لوگ نکل سکتے ہیں, کوئی ایسا نہ ہو کہ معاملہ ٹریگر کر جائے, اور اس معاملے کو ختم کرنے کے لیے ان کے پاس مفتی منیب بھی موجود ہیں. افہام و تفہیم کے لیے جو معاملہ جو شیڈول 4 میں ابھی لبیک کی ساری جماعت کو جو ڈالا گیا, مفرور ہے جو قابو میں نہیں آئے ان سب کے نام ڈالے گئے, ان کے مدرسے قابو کیے گئے, ان سے پریس کانفرنسز کروا لی, لیکن اس کے باوجود خطرہ ادھر ہی موجود ہے, اور وہ مریم نواز کو اور ظاہر اعلیٰ قیادت کو, کیونکہ یہ آپ کو پتہ ہے روتھلیس ہارڈ اسٹیٹ کا ایک نظریہ لے کر آئیں. اور یہ جو ماورائے عدالت آپ کو پتہ ہے قانون جیلوں سے نکال کے 700-800 بندے بھی مارے گئے, یہ امن و امان کے لیے نہیں تھا, یہ روب و دبدبے کی وہی کوشش تھی. اس میں تو خیر انہوں نے اپنے سکور سیٹل کیے,
पंजाब में शिद्दत पसंदी के खिलाफ ये नहीं है, ये सिर्फ अपनी सिक्योरिटी के मामलात पर डरे हुए हैं। मरीम नवाज ने भी खुद पिछले दिनों ट्वीट करके कहा, और बल्कि बात भी की उसमें उलमा के दौरान, कि उन्हें धमकियां दी जा रही कि सिक्योरिटी में कोई मुमताज़ कादरी पैदा। ये बड़ा संजीदा मामला है, लेकिन इन्हें पहले अपने शोहर कैप्टन सफदर को हिरासत में लेना होगा, क्योंकि उन्होंने भी जलसों में बाकायदा अल्लाह से दुआएं करवाई कि अल्लाह एक मुमताज़ पैदा कर। उन्हें ख़तरा है कि जब तक अब लब्बैक के रहनुमाइन के साथ आके बैठ के इनकी हमायत में बात नहीं करेंगे, इस पार्टी की टेम्परेचर नहीं गिरेगा। देखिए, कोशिश ने तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमाओं को तोड़ने की, काबू करने की। अब इमरान खान जैसा हर कोई रहनुमा तो है नहीं पाकिस्तान में, ना कभी आ सकता है, जो जबर जुल्म और फस्तायत के सामने एक सीसा पिलाई दीवार है। बाकी लोग तो जुल्म और जबर के सामने टूट जाते हैं। और लब्बैक पार्टी के तो बाकायदा आपको पता है इस्टेब्लिशमेंट के बारे में, उनके तल्लुकात बनाना वो सब जानते हैं, जैसे पार्टियां बनाई जाती हैं वैसे टूटती हैं। तहरीक इंसाफ पर तो ये इल्ज़ाम इनका जो था वो आपके सामने है, वो शीशा पिलाई दीवार की तरह खड़े हैं। ये तो जेल में आपको पता है 2-2.5 साल से उन कैदियों को नहीं तोड़ सके जो कोट लखपत में बैठे हुए हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद को नहीं तोड़ सके। आज जो डॉन अखबार ने शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात का भांडा फोड़ा कि ये जो 3 रहनुमा शाह महमूद कुरैशी के कमरे में अचानक पहुंचे, अचानक 10 मिनट की मुलाकात में खुफिया, और इसका शाह महमूद कुरैशी के ख़ानदान को भी नहीं पता था। तहरीक इंसाफ की क़यादत को तो छोड़ ही दें, खुद बल्कि शाह महमूद कुरैशी को भी नहीं पता था कि इनसे 3 लोग मिलने आ रहे हैं। और मुलाकात हुई भी 10 मिनट, फिर तस्वीर बना ली गई ताकि तासुर बनाया जाए कि साड़ी गल होगी। इस मुलाकात में इन्हें कहा गया खान की रिहाई मुहिम पर आप लीड करें फ्रंट से, और खान को जाके जेल में मुलाकात करें, इमरान खान को कन्विंस करें कि खान साहब हालात ये हैं वो हैं, जो शाह महमूद कुरैशी ने ठुकरा दी। यानी वो खान रिहाई मुहिम में इस तरह शामिल नहीं होना चाहते। फिर यही वही पेशकश थी जो अडयाला जेल में पहले की गई थी, लेकिन शाह महमूद कुरैशी ने 10 साल की जेल मंजूर कर ली थी। तो पुराना मंजन, नई पैकिंग, वो सारा मामला आप जानते हैं। अभी कुछ ट्वीट्स उनकी आई कि हम तो प्लस इमरान के मंसूबे पर हैं, और पीटीआई के अंदर जो सांप सपोली हैं उन्हें माइनस करने के फार्मूले में। लेकिन बहरहाल ये तासुर था। असद उमर, डॉक्टर शरीम मिजारी, अली जैदी ये इसमें शामिल होंगे। उन लोगों की तरदीद आ गई, और ये मामला अपने इख्तिताम की तरफ आप कह लें। अब जो मामला अफगानिस्तान की तरफ से बड़ी अहम खबर, कंधार में यके बाद दीगरे उसमें धमाके, उसमें अहम जो अफगान क़यादत को कहा जा रहा है कि निशाना बनाने की कोशिश है, और वहाँ 40 के करीब हलाकतों का दावा है। अभी तक किसी रहनुमा का नाम सामने नहीं आया, और कुछ लोगों का ये दावा है कि ये ड्रोन हमला भी था। कुछ का कहना है नहीं, ये इनका अपना छोड़ा हुआ जो पुराना असलहा वहाँ वो फट गया शायद। और हुकूमती जो अस्करी सहाफ़ी हैं वो कह रहे थे यहाँ कलदम तंजीमों के कुछ लोग मौजूद थे जो पाकिस्तानी हुकूमत को मतलूब है। अगर ये मामला इस तरह का हुआ तो फिर काम ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इसमें कतर और तुर्की ने दोनों ने ज़मानत ली हुई है इन दोनों ममालिक से कि सीज़ फायर की पाबंदी करे वरना पेनल्टीज़ लगेंगी। तो सीज़ फायर की अभी तक तो पाबंदी थी। अब ये मामला खुल के आएगा 2-3 दिनों में ही, ज़ाहिर है कि क्या सिचुएशन बनी। क्योंकि यहाँ ये याद रखें कि अमेरिका का जो सबसे बड़ा मुतालबा है वो अफगानिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन का है। ये अभी तक खटाई में पड़ा हुआ है। जिस तरह गज़ा का मामला, वहाँ देखें अमन फ़ौज का मामला फंसा हुआ है, उसमें अभी टाइम्स ऑफ इसराइल में पीपल्स पार्टी का सोशल मीडिया और बिलावल जरदारी के बड़े करीबी लोग हैं, तजिया निगार है जुनैद, पूरा नाम भूल गया उसका मुझे, टाइम्स ऑफ इसराइल के ब्लॉग लिखता है। इसने कहा जी कामयाबी हुई है बड़ी, गज़ा पर सियासी और अमूमी बहस जो हम शुरू करवाना चाहते हैं वो हो गई है। बैनुल-अक़वामी अमन मिशन के लिए पाकिस्तान को शामिल होना ना होना, ये मामला पाकिस्तान में शुरू हो गया, जिसे खारजा पॉलिसी का तारीखी मोड़ कहा जा रहा है। अंदाज़ा करें, इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स का जो क़याम, इसमें ये कामयाबी समझ रहे हैं। दानियाल चौधरी जो वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी है, उसके इंटरव्यू को सबसे बड़ी कामयाबी समझा जा रहा है कि पाकिस्तानी फ़ौज इस मिशन में शामिल होगी, कैसे इंतहा पसंदी रोकेगी, सरहद पार इसराइल पर हमले रुकवाएगी, फ़लस्तीनी तंजीमों को गैर मुसल्लह करेगी। अंदाज़ा करें। और इसमें उन्होंने खबर क्या दी कि तुर्की में जो पाकिस्तान समेत मिस्र, उर्दन, इंडोनेशिया, कतर और अरब अमारात, इनके जो आपस वज़राए ख़ारजा का इजलास होगा उसमें फ़ैसला होगा कि हुकूमत और अस्करी इदारों के दरमियान मुशावरत आखिरी मरहले में, जो भी नवाज शरीफ और चीफ की मुलाकात भी हुई। अब इसमें कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के पास चूँकि 40 से ज़्यादा अक़वाम मुत्तहिदा मिशन में काम का तजर्बा है, इसलिए ये ज़रूर करना चाहिए। यहाँ सबसे बड़ी खबर दूँ आपको, जो मोहम्मद बिन सलमान ने अभी अगले महीने इस मामले से पीछे हटने का फ़ैसला किया है, और पाकिस्तान में भी नवाज शरीफ अपने कंधे पर ये बंदूक रखने के लिए तैयार नहीं है, इसलिए अभी ये मामला फंसा हुआ है बुरी तरह। ये भी याद रखें, ये वाइट हाउस में किए गए वो मुआहदे हैं जिनकी अब दौड़ लगी है कि पूरे करने हैं। देखें, बड़ा कुछ वहाँ दावे किए गए। अभी जिस तरह हिंदुस्तान अमेरिका का मुआहदा हुआ, ये पाकिस्तान पे दबाव डालने की अमेरिका ने याद दहानी करवाई है। अमेरिकी हुकूमत से माजी में जब भी मुआहदे या वादे हुए, वो अपने कद से बड़े किए गए, चाहे वो दहशत गर्दी की जंग में बड़े बड़े नाम पकड़ के देने हों, अफगानिस्तान के हवाले से हों, मादनियात के जो मर्जी हों। ये वादे मुशर्रफ ने भी किए, ज़ियाउल हक ने भी किए, अयूब खान ने भी किए, लेकिन वो 5% भी पूरे नहीं होते थे। इसीलिए फिर अमेरिका इन्हें कहता था ये डबल एजेंट है, ये हमें डबल क्रॉस करते हैं।
اور اسی لیے ان پر اعتماد نہیں کیا جاتا، کیونکہ یہ فطری اتحاد نہیں ہے۔ اب موجودہ دور میں امریکہ کو اس بات کا بڑی اچھی طرح پتہ ہے کہ یہ سب کچھ اپنے اقتدار کے لیے کر رہے ہیں، یہ اس وقت پھنسے ہوئے ہیں، ان سے جو منوایا جائے مان جائیں گے، انہیں صرف آپٹکس چاہیے، یعنی بیانیاں چاہیے، تصویریں چاہیے، معاہدوں کے MOUs چاہیے، عوام کو بیچنے کے لیے منجن اور چورن چاہیے۔ اور یہ بات سعودی عرب بھی بڑی اچھی طرح جانتے ہیں، انہیں بھی اندازہ ہے کہ یہاں انہیں سرمایہ کاری نہیں چاہیے، یہ ملکی معیشت ٹھیک نہیں کرنا چاہتے، یہ صرف عوام کو دکھانا چاہتے ہیں، واردات کرنا چاہتے ہیں۔ انہیں جہازوں کا پروٹوکول دے دیں، گھوڑوں کا رقص دکھا دیں، جھنڈے لگا دیں، گاڑیاں بھیج دیں، ان کا کام ہو جائے گا، اگلی دفعہ چاہے ایئرپورٹ سے پیدل چل کے آئیں، انہیں اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ اسی لیے سعودی عرب وغیرہ یہ کوئی سرمایہ کاری انویسٹمنٹ نہیں کرتے۔ پنجاب حکومت کے حالات بھی آپ دیکھ لیں، وہاں پہ پنجاب کی عوام کے حالات سے کوئی دلچسپی، نہ معیشت سے، نہ پنجاب میں بہتری سے، یہاں صرف نوٹنکی اور ٹک ٹاک سے۔ 10,000 سے زیادہ اوور لوڈڈ منصوبے شروع ہو چکے ہیں، اوور لوڈ کر دیا پنجاب کو منصوبوں سے، مکمل ایک نے بھی نہیں ہونا۔ ایک منصوبہ انہوں نے اپنے ہاتھ سے شروع کیا، صرف ایک، یہ لاہور میں آلودگی ختم کرنے کا، اسموک گنز منگوانے کا، ورلڈ بینک سے $300 ملین، 85 ارب۔ اس کے حالات کے ہیں، لاہور دنیا میں پہلے نمبر پر زہریلا شہر بن چکا ہے۔ یہ منصوبے یا عثمان بزدار کی تختیاں ہی لگاتی نہیں مریم نواز صاحب اس پہ، یا اپنے بل بورڈ لگاتی نہیں، تو یہ جھوٹی ترقی اور امن و امان کے دعوے ہوتے رہے، یہ وہی سارا معاملہ ہے۔ حالت تو یہ ہے کہ شوگر مافیا 25 روپے چینی مہنگی کرنے جا رہا ہے، اور یہ اپنے یہاں پنجاب میں صرف سکور سیٹل کر رہی ہیں۔ یہ فلک جاوید، صنم جاوید، ابھی جو خولا چودھری نئی نوجوان لڑکی گرفتار انہوں کی، یہ پچھلے 3 سال سے ان ماؤں بہنوں بیٹیوں پر صرف اپنا سکور سیٹل کر رہی ہیں، غصہ نکال رہی ہیں۔ اتوار کے دن جوڈیشل کیا عمرے پر جاتی ہوئی گرفتار کرنے والی لڑکی، وہ اپنے والد سے مل کے دیکھ رہی تھی، میں ویڈیو دیکھ، بڑا افسوس ہوتا ہے، ساتھ ان کی ہمت کو داد بھی دیتے ہیں۔ وہ اپنے والد کو کہہ رہی تھی گھبرائیں نہ، اللہ مدد کرے گا۔ اب یہ والد کل اس کو عمرے پر سعودی عرب بھیج رہا تھا، آج عدالتوں میں وہ پولیس کی حراست میں دیکھ رہا ہے، ذلیل و خوار ہوتے ہوئے، تسبیح پکڑی۔ یہ کوئی 20واں واقعہ میں دیکھ رہا ہوں، ماؤں بہنوں بیٹیوں کو پاکستان کی عدالتوں میں رسوا کرنا، ان کی عزتیں اچھالنا، بے توقیری کرنی، سوشل میڈیا پر ان کے خلاف گھٹیا گفتگو۔ یہ اسلامی معاشرہ، پاکستان کا رسم و رواج، انسانیت، اخلاقیات سب سے گر گئے ہیں۔ مجھے تو اس وقت سے خوف آتا ہے، خدا نہ خواستہ، جب ان لوگوں کے گھر والوں کو اس طرح ہم دیکھیں گے، اور اللہ نہ کرے دیکھیں، دعا ہے کہ سب کی عزتیں اللہ محفوظ رکھے، لیکن ان لوگوں کو دیکھیں، یہ اللہ کا ایک وہ قانون ہے، کاما ہے، انگریزی میں ایک محاورہ ہے، میں اسے کہنا نہیں چاہتا، لیکن وہ ریورس ہو کے واپس آتا ہے کاما۔ بہرحال اپنا خیال رکھیں، اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔